तो यार करबला से पहले भी आओ थोड़ा सा, तुम्हारे तो करबला के ऊपर जाकर ही गाड़ी रुकती है, पहले तो आओ। करबला से पहले क्या हुआ था? करबला से पहले इमाम हसन को जहर दिलवाया अमीर माविया ने, मौला अली को शहीद कराया अमीर माविया ने। तुम एक ही चीज लेके बैठे हुए, कातिबे वही था, कातिबे वही था। अबे तो कातिबे वही था तो क्या हुआ? हर काम जायज हो गया उसके ऊपर। हदीस में बागियों की जमात उसको कहा गया। बागी किसे कहते हैं? किस चीज से बगावत? रसूल से बगावत, रसूल के दीन से बगावत। जब रसूलुल्लाह से बगावत कर ली, जब दीन इस्लाम से बगावत कर ली, अब किस बात का मुसलमान है अमीर माविया? देखा आपने, जानते तो होंगे इसको, सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहता है ये फिरतने इर्तिदाद का सरखेल है, समझ रहे हैं। उसका आज के ज़माने के नए फितनों का, जो नई नस्ल को मुर्तद बनाने का सबसे बड़ा माहिर इंसान अगर कोई है तो वो ये शख्स हैगा। कभी इस्लामी लिबास नसीब नहीं, कोई टोपी नहीं, कोई दाढ़ी नहीं, कहीं मदरसे में तालीम नहीं, कुछ नहीं, बस बकवास करना सीख ली है। और उसके बाद में सहाबा के ऊपर भौंकना, औलिया किराम के ऊपर भौंकना, और अपनी तरफ से कुछ का कुछ कुरान की आयतों में कुछ का कुछ बयान करता रहता। दावा करते हैं कि साहब रूहानियत का पैगाम दे रहे हैं। ये रूहानियत के पैगाम है कि कहीं की बात कहीं दे मारता है, और साथ साथ में अपनी तरफ से कही हुई कितनी मनगढ़ंत बातों को कहता है ये कुरान कहता, और कहीं कुरान की मजाक उड़ाता नज़र आता है, कहीं बुज़ुर्गों की मजाक उड़ाता नज़र आता है। अब हज़रत इमाम हसन के ताल्लुक़ से कह रहा है कि उनको जहर देने वाला अमीर माविया माज़ल्ला, अमीर माविया को तू तड़ाक। हज़रत इमाम हसन को जिसने भी जहर दिया, फ़ौरन उसी वक्त में जब हज़रत इमाम हुसैन पहुँचे तो उन्होंने पूछा कि ये बताओ भाई तुम्हें जहर किसने दिया? तो जानते हैं कि उन्होंने क्या जुमला बोला था? उस वक्त उन्होंने जुमला बोला था, जिसके बारे में मेरा गुमान है, कहीं ऐसा ना हो कि वो मेरा गुमान गलत हो और मैं बता दूं आपको तो मैं गलत होऊंगा फिर, और अगर मेरा गुमान सही है तो अल्लाह मुंतकीम हकीकी है, अल्लाह तबारका व तआला वो सच्चा बदला लेने वाला है। इसका मतलब क्या हुआ? हज़रत इमाम हसन ने इमाम हुसैन तक को नहीं बताया कि जहर किसने दिया। इमाम हुसैन को नहीं मालूम था, मगर ये 1450 साल के बाद में ये आज हज़रत अमीर मुआविया पर और सहाबा पर भौंकता नज़र आ रहा। इसे पता हो गया कि अमीर मुआविया ने हज़रत इमाम हसन को जहर दिया। इसी तरीके से हज़रत अली के ताल्लुक़ से माज़अल्लाह कौन नहीं जानता कि किसने उनको शहीद किया था, समझ रहे। उसके बावजूद कितना बड़ा इल्ज़ाम है, और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तरह से कि भूल जाओ वो कातिब वही। अरे क्या बोल रहा तो? इसका मतलब ये है कि जो आका ने उनकी तारीफ़ फरमाई तो इसका मतलब वो आका की ज़बान सब झूठी हो जाए माज़अल्लाह। इसके कहने के मुताबिक आका तो फरमाते हैं ला तसुब्बू अस्हाबी, मेरे सहाबा को गालियां ना दो, मेरे सहाबा को गालियां ना दो। आका तो ये इरशाद फरमा रहे हैं, और आगे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारका व तआला और फरिश्तों और तमाम लोगों की लानत है उन पर जो मेरे सहाबा को गालियां बकें। तो आका ने तो सबके बारे में फरमाया। आका तो आलिम गैब हैं, अगर उनकी निगाह में उनका कोई एक सहाबी भी गलत होता या आने वाले वक्त में कोई गलत करने वाला होता तो आका पहले ही बयान फरमा देते। आलिम गैब हैं आका, और बयान फरमाई हैं आका ने पेशन गोइयाँ। कितनी बातें जो बाद में क़यामत तक होने वाली हैं वो आज तक हो रही हैं। अगर ऐसा होता तो ऐसा हरगिज़ नहीं फरमाते, आका तारीफ़ नहीं करते उनकी। और आका ने सीधे सीधे हज़रत अमीर मुआविया की तारीफ़ फरमाई है। कातिब वही होना कि ऐसी मामूली डिग्री समझता है कि प्यारे आका के ऊपर वही नाजिल हो रही है। आका ने एक मखसूस जमात को तश्कील दिया था, और जब वही नाजिल होती तो आका उनके सामने उस आयत करीमा को पढ़ते और उसके बाद में फिर वो लिखा करते थे। उस मुबारक जमात में, जिस मुबारक जमात का इंतखाब आका ने फरमाया, उनमें नाम कातिब वही में हज़रत अली का, हज़रत अमीर मुआविया का भी था। वो कैसे कह दिया इसने, कितनी तरह से इसका कातिब वही होने को भूल जाओ। ये भौंक रहा को सहाबा किराम के ऊपर। तो ये इस तरह के जो लोग हैं
بہت سے لوگ میں نے دیکھا کہ اسے فالو کرتے ہیں کہ میں اسے بہت سنتا ہوں. میں کہنا چاہوں گا جو کم پڑھا لکھا طبقہ ہے انہیں پتہ بھی نہیں لگے گا کہ کون سی بات یہ تمہارے ایمان کو کون سی بات ایسی کہہ دے جو تمہارے ایمان کو لے کر کے اڑ جائے گا. اس نے کیسے کیسے دعوے کر رکھے ہیں دیکھیں آپ. بنائیں گے اس کے خلاف بھی اب ہم ویڈیو اور دکھا کر کے بتلائیں گے. اس لیے اس طرح کے کتوں سے آپ کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. یہ جو اب اس زمانے کے اندر سب سے بڑے فتنے ہیں، اور جب اس طرح کے فتنے جنم لیں تو علماء کرام کو بھی چاہیے کہ وہ کھل کر کے میدان میں آئیں تاکہ اپنی قوم کو سمجھا سکے، ایک ایک چیز کے بارے میں بیان کریں، تاکہ یہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے جب قوم کو گمراہ کر سکتے ہیں تو ہم صحیح بات بھی پہنچائیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے. اس لیے سمجھیں نوجوانوں، اس کی باتوں کو عام آدمی نہیں سمجھ پاتا، وہ اس کے چنگل میں پھنس جاتا، گھما پھرا کر کے اس انداز میں باتیں کرتا. اس لیے ابھی ایک دن کہہ رہا تھا، ایک ویڈیو ہمارے ایک عزیز ہیں انہوں نے بھیجی ہمارے پاس میں کہ صاحب ہندو ولی کیوں نہیں بن سکتا، سکھ ولی کیوں نہیں بن سکتا صاحب، یہودی ولی کیوں نہیں بن سکتا صاحب. اس انداز میں دیکھو، ہاں تو انہیں ولی بنا لے، سمجھ رہے ہیں، انہیں تو سب کو ولی بنا لے. تو جو انسان ہندوؤں کو سب کو کیا بناتا ہو، جہاں تیرے باپ کی شریعت ہے گی، جو تو بھونک دے تو وہ شریعت کا قانون بن جائے گا، جیسے چاہے تو روند ڈال شریعت کو. تو ایسے سمجھ رکھا تو مسلمانوں کو بھی بڑی بات اچھی اس کی لگتی ہیں کہ دیکھو یہ بات اتنے بڑی بڑھیا کری، سمجھ رہے ہیں. ارے ایمان والا ہونا شرط ہے، ایمان والا ہو. ولایت کسبی چیز نہیں ہے، عطائی اور وہابی چیز ہے. یہ کوئی ہر کسی کو حاصل ہو جائے گی، اس کے لیے ایمان والا پہلے ہونا شرط ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے مخصوص بندے ہوتے ہیں جن کا انتخاب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے گا. ایسوں کو تو پہلے اپنی ایمانوں کی فکر کرنا چاہیے. اس لیے مسلمانوں ایسے لوگوں سے دور رہو، ان کے بیانات سے دور رہو. اس لیے کہ کم پڑھا لکھا انسان جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں بہت انٹیلیجنٹ ہے، صاحب ہم تو یہ جانتے ہیں، ہم تو سب سمجھ لیتے ہیں، کچھ بھی نہیں جانتے ہو تم. اگر تمہیں دین کے بارے میں معلومات نہیں اور اس کے بعد میں ایسے لوگوں کو سنو گے تو تمہارے دلوں میں وہی باتیں بیٹھ جائیں گی جب اسے سننا شروع کرو گے تم، اور پھر علماء سے تم بدزن ہوتے چلے جاؤ گے. ان کا مین مقصد یہی ہے کہ یہ صحابہ پر بھونکیں گے، کبھی اولیاء کرام پر بھونکیں گے، کبھی کرامتوں کا انکار کرتے ہیں، کبھی ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، اس طرح کی باتیں کرتے نظر آتے ہیں. اس طرح سے تمہیں ان تمام اکابرین سے، اولیاء کرام سے، صحابہ سے، تابعین سے، یہاں تک کہ آقا سے بھی دلوں میں نفرت ڈال دیں گے، اور آقا کے تعلق سے تمہارے دلوں میں طرح طرح کے شک و شبہات پیدا کر دیں گے، اور ایسے ایمان نکل جائے گا، پتہ بھی نہیں لگے گا انسان کو. اس لیے ایسے مکھوٹوں کو سمجھ لیں، ایسے چہروں کو آپ سمجھ لیجئے. اللہ تعالیٰ سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.